कहता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ईमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मुताज न करे। और मैं ईद का पहला दिन है जो गुजर चुका है। उम्मीद है कि अल्लाह ने ये ईद का दिन खैर व आफियत से और अपनों के साथ खुशियों से कुछ असलूबी से गुजरवाया होगा। अल्लाह की आज रहमतें जो है वो पर इंसान पे बरसी होंगी। ये माह रमज़ान के बाद जब इंसान रोज़े मुकम्मल कर लेता है, ये उसकी एक खुशी के तौर पे ये दिन मनाया जाता है। तो इसकी खुशी ख़ास तौर पे उस इंसान को ज़्यादा होती है जिसने इस माह रोज़े मुकम्मल किए होते हैं। अल्लाह की ख़ास रहमत उस इंसान पे बरसती है जो इस माह मुबारक में अल्लाह की रहमतें समेटता है, बरकतें समेटता है। बाकी आज जैसे ईद का दिन खत्म हुआ चाहता है, पहला वजीफा एक बताने लगा हूँ। अगर इस घड़ी यानी इसको तकरीबन रात के वक़्त मगरिब के बाद आप कर लें, मगरिब के बाद से लेके सुबह फजर तक किसी वक़्त भी आप अगर कर लें तो इंशाल्लाह आपकी जो दुआ नहीं कबूल हो रही, अल्लाह के हजूर दुआ करेंगे इंशाल्लाह कबूल हो जाएगी। तो करने का खास तरीका तो अगर बताता हूँ। इस चैनल पे सबसे पहले गुजारिश करूंगा, बहुत मुजरब तवीज़ात हैं, पुराने तवीज़ात ज़रूर देखें, आपको खुद समझ आ जाएगी इस चैनल पे क्यों लोग ज़्यादा आते हैं। आपको नहीं समझ आती, इसी वीडियो के नीचे कुरैशी साहब आपके साथ सब्सक्राइब है, उस पर दबा देंगे। जब आप दबा देते हैं, अपने सबसे ज़्यादा लोगों ने तवीज़ात और वज़ाइफ देखे होते हैं, पसंद किए होते हैं, वो वीडियो खुद बहुत आपके सामने ले आते हैं। जब उन पे नीचे कमेंट्स पढ़ेंगे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्यों इस चैनल पे लोग ज़्यादा आते हैं, क्यों कितना फ़ायदा होता है। और ये भी आसानी हो जाएगी सबसे बेहतर अमल आपके लिए कौन सा है, क्योंकि हर मसले के लिए बताए हुए हैं तकरीबन। और इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यूट्यूब पे दीगर चैनल वालों को इजाज़त नहीं है। जो यहाँ से तवीज़ात और वज़ाइफ लेके गलत तरीके से बताते हैं, उनको इजाज़त नहीं है। बाकी अमल इसी तरह है कि ये छोटी सी दुआ है, इस दुआ को उम्मीद है आपने पहले भी सुना होगा, लेकिन अगर इसे इस तरीके से पढ़ा जाए जैसे मैं बताने लगा हूं, तो ये आपकी दुआ कबूल हो जाएगी, कोई भी हो इंशाल्लाह। बावजू हो जाना बेहतर होता है। जो नफल अज़ा कर लिए जाएं, उसके बाद रब्बाना व तकब्बल दुआ एक दफ़ा पढ़ा, उसके बाद जो है आपने एक दफ़ा पढ़ने के बाद बता रहा हूँ, आपने अपना मकसद अपनी दुआ करनी है। मिसाल के तौर पे शोहर नाराज रहता है, या अल्लाह पाक मेरा शोहर मुझसे राजी हो जाए। मंगेतर है जिससे निकालना चाहते हैं, वो बात कितनी करता है, या अल्लाह पाक फला जो है वो मुझसे राजी हो। कोई वैसे कारोबारी परेशानी है, या अल्लाह पाक मेरे कारोबार में बरकत डाल। एक दफा दुआ करनी किसी भी मकसद के लिए, यह आजमाना जरूर है। और उसके बाद दोबारा रब्बाना व तकब्बल दुआ, फिर दोबारा इस तरह दुआ करनी है। जो मकसद है 180 मरतबा जिसे बार बार पढ़ना है, वो बार बार दुआ करनी है। मसलन दोबारा का है रब्बाना व तकब्बल दुआ, या अल्लाह पाक मेरा फलां महबूब या मेरा भाई या जो भी है मुझसे राजी हो जाए। इसलिए या अल्लाह पाक मुझे इम्तिहान में कामयाब कर दे, रब्बाना व तकब्बल दुआ। या अल्लाह पाक मुझे फलां इम्तिहान में कामयाब कर दे, रब्बाना व तकब्बल दुआ। या अल्लाह पाक मुझे इफलां इम्तिहान में कामयाब कर दे। या नौकरी नहीं मिलती,
یا اللہ پاک مجھے میری بے روزگاری ختم فرما، یا فلاں نوکری کے اسباب پیدا فرما۔ یا اللہ پاک اس طرح کر کے ربنا و تقبل دعا، یا اللہ پاک فلاں نوکری کے اسباب پیدا فرما، ربنا و تقبل دعا۔ اس طرح 180 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، پورے 180 مرتبہ دعا بھی کرنی ہے۔ اور بولو آخر بہتر ہوتا ہے درود پاک پڑھا جائے۔ ناپاکی میں یہ عمل نہیں کیا جا سکتا۔ 3 لفظوں کا وظیفہ بتایا میں نے، صرف 3 لفظوں کا۔ اور جب اس پہ جو سب سے اہم چیز بتاؤں گا، جب آپ کی حاجت پوری ہو جائے، دعا قبول ہو جائے، تو دعا قبول ہونے کے بعد آپ نے 2 شکرانے کے نفل پھر پڑھنے ہیں، یہ عمل کرنا ہے۔ اور گزارش ہے فائدہ ہوا کرے کمنٹس میں بتا دیا کریں، اس سے دیگر لوگوں کا بھلا ہو جاتا ہے۔ جب آپ بتاتے ہیں ان کے لیے آسانی ہو جاتی ہے، اور جب دیکھتے ہیں کمنٹس پڑھتے ہیں آ کے، ان کو ڈھونڈنا نہیں پڑتا کہ ان کے لیے یہ عمل بہتر ہے یا نہیں ہے، انہیں پتہ چل جاتا ہے۔ باقی اس طرح یہ عمل کرنا ہے۔ باقی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں، وہ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ویسے جواب دیے ہوتے ہیں، کمنٹس پڑھ لیا کریں۔ باقی موبائل نمبر جو ہے وہ اس چینل پہ اب دینا بند کر دیا ہوا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی طرف سے بعض لوگ اس نمبر کو مذاق سمجھ لیتے، اور جب مصروفیت ہو گزارش کر دی جائے پھر اس نمبر کو مذاق بنانا وہ موقع ضائع ہوتا ہے۔ اس لیے کئی لوگ کمنٹ بھی کر رہے ہیں دوبارہ نمبر دے دیں۔ آج بھی مجھے ویڈیو میں نے دی، اس سے ایک بہن نے بڑی دفعہ کمنٹ کیے، اس کے میں نے سارے کمنٹ نہیں کھولے، اس نے بڑی دفعہ کہا کہ نمبر جو ہے وہ دینا بند نہ کریں، لیکن بجا میں نے پوری ویڈیو دیکھیں، میں نے سے 3-4 ویڈیو پہلے میں نے پوری اس پہ ویڈیو بنائی ہے، وہ دیکھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نمبر دینا کیوں بند کیا گیا۔ تو نمبر جو ہے وہ پیسے نہیں دے رہا۔ آپ کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں چھوڑ سکتے ہیں، وقت ملتا ہے میں ضرور جواب دیتا ہوں۔ نہ مل پائے تو پہلے بھی معذرت کرتا تھا، اب بھی معذرت کرتا ہوں۔ باقی اس چینل کا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ، کہیں بھی آپ کوئی اکاؤنٹ دیکھتے ہیں وہ نقلی اکاؤنٹ ہے۔ اس چینل کا کوئی تعلق نہیں ہے، کبھی فیس بک پہ، ٹویٹر پہ یا انسٹاگرام پہ اس چینل کا اکاؤنٹ بنایا ہی نہیں گیا۔ پھر بھی آپ رابطہ کرتے ہیں تو اپنی ذمہ داری پہ کرتے ہیں، اس چینل کا کوئی بھی تعلق نہیں ہے ایسے اکاؤنٹ وغیرہ سے۔ اور اللہ فضل فرمائے، اللہ سب کی رحم فرمائے، کرم فرمائے، اللہ کسی کا محتاج نہ کرے ہر طرح کی وبا سے، اللہ کی ذات محفوظ رکھے۔ اور فلسطین میں جو مسلمانوں پہ ظلم کیا جا رہا ہے، یا اللہ پاک ان پہ رحم فرما، انہیں ظلم و بربریت سے محفوظ فرما، یا اللہ پاک ان کی مدد فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ نور محمد و آلہ اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔